बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, फ़ेथ इनसाइट से मैं आपके सामने नासिर महमूद। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की सुलह के हवाले से आपकी इस शर्त पर कि हज़रत मुआविया अपने बाद हुकूमत इमाम हसन मुज्तबा के लिए छोड़ेंगे और उनके बाद किसी और को वली अहद बनाने की उनको इजाज़त नहीं है, इस शर्त पर इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने हज़रत मुआविया के सुपुर्द हुकूमत कर दी। अब हवाला जात में मैं आपके पास जहाँ तक पहुँचा हूँ वो 7वीं सदी हिजरी के मुहद्दिस इमाम इज़्ज़ुद्दीन इब्नुल असीर अबुल हसन अली बिन मोहम्मद अल जज़री रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इमाम इब्नुल असीर, इनकी किताब है उसदुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा। इसकी जिल्द दोम मतबूआ दारुल कुतुब अल इल्मिया और इसका सफ़ा नंबर आप नोट फरमा लें 18 सफ़ा नंबर 18। वही हवाला जो मैं पीछे आपको देता चला आ रहा हूँ और जो इन लोगों को मालूम नहीं, अल्लाह ताला मेहरबानी करे क्यों नज़र नहीं आया। हर सदी के अंदर मुहद्दिसीन जो मुझे मिले सब ने ये बात लिखी हुई, मारूफ़ मुहद्दिसीन मैं आपके सामने ले आया और इनको अगर मज़ीद कई हवाला जात की ज़रूरत हो तो कोई कमी नहीं है। मुहद्दिसीन लिखने वाले इससे भी बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ इनको ज़रा नोट करें, वही अल्फाज फ़लम्मा तक़ारबा अलिमा अन्नहु लन तग़लिबा इहदा त्वाइफ़तैन हत्ता यक़्तुला अक्सर अल-उख़रा फ़अरसला इला मुआवियता यब्ज़ुलु लहू तस्लीमुल अम्र इलैहि अला अन तकून लहुल खिलाफ़तु बादहू। ये बात उनके हवाले की गई किस बात पर कि खिलाफत इमाम हसन मुज्तबा की होगी हज़रत मुआविया के बाद। ये उसदुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा की जिल्द दोम का हवाला मैंने आपके सामने रख दिया। आगे वो एक मैंने मौलाना साहब को सुना वो कि जी हमने तारीख़ दमिश्क के पता नहीं सफ़ा नंबर कितने सौ से कितने सौ तक में हमने पढ़ डाला लेकिन कुछ भी नहीं मिला। तो आए मैं आपको बता देता हूँ तारीख़ मदीनत दमिश्क, इसमें भी ये बात मौजूद है। इतने सारे सफ़े पता नहीं, हम जब वो कहते हैं तो मेरे हाथ में काफ़ी सारे शागिर्दों को एक एक सफ़ा दे के पढ़ाना शुरू कर दिया होगा और जिस सफ़े में ये शर्त है वो उन्होंने ख़ुद पढ़ लिया होगा। बाकी सारे शागिर्दों ने कहा होगा उस्ताद जी मेरे सफ़े में भी नहीं है, मेरे सफ़े में भी नहीं है। तो जो उनके अपने पास था उसमें ये शर्त मौजूद थी, लेकिन चूँकि उन्होंने ये बेईमानी करनी थी, ये झूठ बोलना था, ये उम्मत के साथ धोखा करना था, सो उन्होंने अपना कागज़ छुपा लिया। वो आपके सामने मैं लेके आ गया। ये तारीख़ दमिश्क है। इमाम अल आलिम अल हाफ़िज़ अबुल क़ासिम अली बिन अल हसन इब्न हिबतुल्लाह बिन अब्दुल्लाह शाफ़ी मारूफ़ बिब्न असाकिर, ये 6ठी सदी हिजरी के मुहद्दिस हैं 571 हिजरी में। और आपकी तारीख़ मदीना दमिश्क की ये 13वीं जिल्द है, अल-जुज़्उ सालिस अशर 13वीं जिल्द, दारुल फ़िक्र की छपी हुई है, बैरूत की ये किताब। आप इसमें ज़रा देखें तो इमाम हसन के बाब में आपने वही हदीस पाक जो मैं पहले भी आपके सामने रख चुका है, इन्होंने भी रिवायत की इसको कि लम्मा क़ुतिला अलीयुन सार अल हसन फ़ी अर्दिल इराक़ व सारा मुआविया फ़ी अहल शाम क़ाला फ़ल्तक़ऊ फ़कर अल हसन अल क़िताल व बाया मुआविया अला अन जाल अल अहदा लिल हसन मिन बादे। वही बात कि मुआविया ने इस बात पर बैत ली और वादा किया कि इमाम हसन मुज्तबा के लिए हुकूमत होगी उनके बाद ये हुकूमत इमाम हसन मुज्तबा के लिए होगी। तो होनी चाहिए थी इमाम हसन के लिए। अब इमाम हसन ज़िंदा नहीं रहे तो क्या उस वादे की रूह ख़त्म हो गई? इमाम हसन ने ये वादा वैसे किया था। कहीं पर शूरा मुस्लिमीन का नाम आया हुआ है, कहीं पर इमाम हसन ने कहा कि वापस मेरे पास हुकूमत आएगी। तो उसका मकसद क्या था? मकसद बुनियादी ये था कि हज़रत मुआविया अपनी मर्ज़ी से वली अहद नहीं बनाएंगे और इमाम हसन मुज्तबा को डर था कि वो ख़ानदानी हुकूमत कायम हो जाएगी। उसकी कई वजूहात हैं, कुतुब हदीस में मौजूद है, वो भी अगर किसी को शौक़ हुआ तो इंशाअल्लाह वो भी आपके सामने रख देंगे। अगली किताब की तरफ आएँ, अल इस्तिआब फ़ी अस्माइल असहाब, इमाम इब्न अब्दुल बर। ये 463 हिजरी में वफ़ात हुई, यानी 5वीं सदी हिजरी के मुहद्दिस हैं। ये मैं आपके सामने 10वीं सदी हिजरी से वापस आता चला आ रहा हूँ और हर सदी में तकरीबन कोई ना कोई मुहद्दिस, बड़े नाम के मुहद्दिस उठा के उनका हवाला मैंने आपके सामने रखा। अल इस्तिआब की जिल्द अव्वल, मतबूआ दारुल फ़िक्र बैरूत। उसी में से फिर इमाम इब्न अब्दुल बर ने यह बात लिखी कि जब दोनों लश्कर आमने सामने आए, फलम्मा तरा अल जमान, जब ये दोनों लश्कर आमने सामने आए, आलिमा अन्नहु लन तुग़लबा इहदल फ़िअतैन हत्ता तज़हबा अक्सरुल उख़रा। इमाम हसन मुज्तबा ने देखा
جنگ ختم نہیں ہوگی جب تک ایک لشکر دوسرے کے کثیر لوگوں کو مار کے غالب نہ آ جائے۔ کیوں؟ معاویہ کسی صورت خلافت سے، حکومت سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے۔ مولا علی شیر خدا کے ساتھ لڑتے رہے، دوبارہ لڑتے رہیں گے۔ امام حسن کو خیال آیا کہ اس جھگڑے کو ختم کرنا چاہیے۔ جب ختم کرنا چاہا تو گفتگو ہوئی، کافی ساری اس کا ذکر لکھا ہوا ہے، لیکن جس بات پر آ کے ختم ہوئی، حضرت معاویہ نے کہا اکتب ما شئت فیہ وانا التزمہ، اس سفید کاغذ پر جو آپ لکھیں گے میں اسے پورا کروں گا۔ معاہدہ تھا، وعدہ تھا، اور وعدے کی پابندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بہت زیادہ پابندی کا حکم دیا۔ قرآن کہتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، وعدے کی پابندی مومن کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ تو وعدہ کیا کہ اکتب ما شئت فیہ وانا التزمہ، جو آپ لکھیں گے میں اس کو پورا کروں گا۔ فاصطلحا علی ذلک، بس پھر اس بات پر یہ آپ کے اندر صلح ہو گئی۔ واشترط علیہ الحسن ان یکون لہ الامر من بعدہ، اور امام حسن علیہ السلام نے شرط رکھی تھی کہ امر خلافت معاویہ کے بعد امام حسن مجتبیٰ کے لیے ہوگا۔ اب وہ کہتے ہیں تاریخ دمشق کبیر میں ہمیں ملا نہیں، تو یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا، اس کا صفحہ نمبر 230 ہے۔ یہ صفحہ 230 اس مولوی صاحب نے اپنے پاس رکھ لیا، باقی سارے صفحے پڑھاتا گیا اپنے شاگردوں سے۔ وہ بیچارے سچے ہوں گے کہ ہم نے خود پڑھ کے دیکھا، کہیں نہیں ملا، لیکن یہ بات لکھی ہوئی ہے، اور وہی بات ہے جو ڈاکٹر طاہر حمید تنوری صاحب نے کہی اور آپ کو غصہ آ گیا۔ وہی بات ہے جس کو انڈورس کیا جسٹس نذیر احمد غازی صاحب نے، کہ یہاں سے امت کی بربادی کا آغاز ہو گیا کہ یزید کو جب منتخب کر دیا، اس شرط کو کاش پورا کیا جاتا، امت دوبارہ سیدھی راہ پر آ جاتی، لیکن ایسا ہو نہیں سکا، شومی قسمت۔ اب میں آپ کو ایک بہت بڑا حوالہ دینے جا رہا ہوں۔ یہ تیسری صدی ہجری کے عظیم محدث ہیں، 230 ہجری۔ اب یہ کتب حدیث کے لکھے جانے کا زمانہ ہے، اسی زمانے میں بخاری مسلم لکھی گئیں۔ اس صدی میں جب محدثین بڑے بڑے نام، اور یہ وہ شخصیت ہے کتاب الطبقات الکبیر لمحمد بن سعد بن منی الزہری، یہ امام زہری ہیں، اور آپ کی اس کتاب کو مرجع گنا جاتا ہے سیرت نبوی میں، تراجم میں، تواریخ میں، بہت بڑا نام ہے۔ اور اس کو انہوں نے الجزء السادس، چھٹی جلد، اور ناشر ہے مکتبۃ الخانجی بالقاہرہ، قاہرہ کا یہ مکتبہ ہے۔ اور وہی روایت تو میں آپ کے سامنے پہلے بھی پیش کر چکا ہوں، لیکن وہی روایت انہوں نے لکھی، اور وہ اس کو کہا اخبرنا محمد بن سلیم العبدی قال حدثنا حشیم عن ابی اسحاق الکوفی عن حزان قال قیل للحسن بن علی ترکت امارتک وسلمتها الى رجل من الطلقاء وقدمت المدینہ، امام حسن مجتبیٰ سے کہا گیا آپ نے اپنی حکومت کو چھوڑا اور حوالے کر دیا طلقاء میں سے ایک شخص کی، اور مدینہ آ گئے آپ۔ تو آپ نے فرمایا انی اخترت العار علی النار، آپ نے فرمایا میں نے یہ شرمندگی اس لیے لے لی کہ مسلمانوں کی شہادت اور مسلمانوں کا قتل مجھے ڈرا رہا تھا، مسلمان شہید ہو جائیں گے۔ مولا علی شیر خدا بھی ڈرتے تھے اللہ کے حضور، وہ لڑتے رہے، ان سے رسول اللہ نے وعدہ لیا تھا ناکسین ماکسین مارکین کے خلاف لڑنے کا، خارجین کے خلاف لڑنے کا وعدہ حضرت مولا علی شیر خدا سے رسول اللہ نے لیا تھا۔ ان کی جنگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جنگوں کی مثل قرار دیا تھا۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے اعلان فرمایا تھا ان منکم من یقاتل علی تعویل القرآن کما قاتلت علی تنزیلہ۔ مولا علی شیر خدا اس یقین کے ساتھ جو رسول اللہ نے انہیں عطا کیا تھا وہ لڑے تھے۔ امام حسن مجتبیٰ نے اسی خلافت کو بچانے کے لیے دوسرا طریقہ اختیار کر لیا، اور وہ طریقہ کیا اختیار کیا تھا؟ آپ نے معاہدہ کیا۔ یہ روایت ہے اخبرنا عبداللہ بن بکر بن حبیب السہمی قال حدثنا حاتم بن ابی صغیرہ عن عمرو بن دینار ان معاویہ کان یعلم ان الحسن کان اکرہ الناس للفتنہ فلما توفی علی بعث الی الحسن فاصلح الذی بینہ وبینہ سرا واعطاہ معاویہ عہدا۔ یہ پوری روایت میں پیچھے آپ کے پاس پڑھ چکا ہوں۔ حضرت معاویہ سے وعدہ لیا تھا امام حسن مجتبیٰ نے،
वअौफू बिलअहद इन्नल अहद कान मसऊला, ये वादा लिया था। इन हदस बिही हदसुन वल हसन हय्युन लयुसम्मियन्नहु वला यजअलन हाज़ल अम्र इलैहि। अब ये सीगे तो इन उलमा को ज़्यादा आते हैं, ये जो मौलवियान हैं, उलमा तो खैर बोलते नहीं इन मामलात में, खामोश रहते हैं कि अरसा दराज से जब एक बात हो गई कि ज़ुबान कफ़ लिसान है तो उलमा एहतरामन चुप रहते हैं कि मालूम नहीं इतने पुराने ज़माने की जंगें हैं, पता नहीं, मुमकिन है, हो सकता है सही हो उनकी नीयत, मुमकिन है लोग इस वजह से किसी ने ज़ुबान बंद कर ली, किसी ने कोई थोड़ा सा उनके लिए हुस्न ज़न का पूरा एक पहाड़ अपने ऊपर रखते हुए उनकी बातों की तोजी वो कर दी जो ख़ुद हज़रत मुआविया को नहीं पता थी। और आज तक उलमा अदब करते हैं, खामोश हो जाते हैं सिर्फ़ इस बुनियाद पर कि रसूलुल्लाह का ज़माना पाया उन्होंने। लेकिन आपने अहले बैत अतहार के मुकाबले में उनको अहले बैत अतहार के मुकाबले में सही साबित करना शुरू कर दिया, उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डालने के लिए उनके झंडे उठा लिए। अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, कोई शख्स किसी से मोहब्बत करता रहे, हमें कोई तकलीफ़ नहीं है, लेकिन इस ख़ानदान से जितनी ज़्यादा मोहब्बत करते चले जाएंगे, जितनी ज़्यादा हज़रत अबू सुफियान के ख़ानदान से मौला अली शेर खुदा पर एतराज़ात आपके दिल में उठने लगेंगे, आप मौला कायनात से दूर हो जाएंगे। आप रसूलुल्लाह का फैज़ जो हज़रत मौला अली शेर खुदा तकसीम करते हैं, आप उससे महरूम हो जाएंगे। ये पैगाम है गाज़ी साहब का, वो क्यों बयान करते हैं? अहले बैत अतार की मोहब्बत हमारा ईमान है, बाकियों के बारे में चुप हो जाएं। किसी को नहीं मोहब्बत हज़रत मुआविया से, मैं कसम उठाता हूँ उसके बारे में नहीं पूछा जाएगा। बेअदबी ना करें, हम तो बस ये कहते हैं खामोश, ज़ुबान बस बंद, हया कर लें। 100 गलतियाँ कुतुब हदीस में लिखी हुई हैं, मैं आपके सामने हदीसें ला सकता हूँ कुतुब हदीस में, लेकिन बस ज़ुबान बंद रख लें। बहुत पुरानी बात है, पता नहीं क्या क्या हुआ होगा, बस चुप। सही हदीसें, सही रिवायात। मगर ये लोगों ने जब ये शुरू कर दिया, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के ऊपर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए, इतनी शादियां कर ली, इतना ये कर लिया, पैसा इकट्ठा कर लिया, दुनियादार। आप उनको दुनियादार साबित कर रहे हैं जो जन्नती नौजवानों के सरदार हैं, जो रसूलुल्लाह की खुशबू हैं, जिनसे मेरे आका ने मोहब्बत की, और आप झूठी रिवायतें घड़ घड़ के उनकी फजीलतें बयान करते हैं जो इनके मुकाबले में आए। इमाम हसन मुज्तबा ने, अब वो बंदा ये हद लयुसम्मियन्नहु, लाम ताकीद नून ताकीद सकीला, ये क्या है? ज़रूर बिज़रूर उनको वली अहद नामज़द करेगा, वला यजअलन हाज़ल अम्र इलैहि, और लाजमी तौर पर यह अम्र उनकी तरफ लौटाएगा। उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे, इमाम हुसैन ने भी इख्तिलाफ़ किया था। चाहिए यही था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ बात लौटा दी जाती। ये सारा वाक़या, यही हदीस पाक, इसको इमाम तबरी ने भी लिखा, और इमाम तबरी की जो सही हो तारीख़ तबरी, जो बाद के बहुत सारे 4 उलमा आज के दौर के, मोहम्मद बिन ताहिर अल बरजंजी, मोहम्मद सबीही, हसन हल्लाक, अकरम दयाउल उमरी और अमादुद्दीन खलील, इन्होंने इमाम अबी जाफ़र बिन जरीर तबरी की किताब में से सही रिवायात को इकट्ठा करके सही हो तारीख़ तबरी लिखी। उसमें जिल्द अर्राबे दार इब्न कसीर दमिश्क बैरूत ये छापी। ये हवाला जो मैं अभी आपके सामने पेश कर चुका हूँ, इसको इन्होंने किताब अत-तबक़ातुल कबीर की इस सनद को, पूरी सनद को सही लिखा। उन्होंने लिखा अखरज इब्न साद फ़ी तबक़ातिही मिन तरीक़ अब्दुल्लाह इब्न बकर सिका। मैं आपके सामने ये स्क्रीन पर सामने चला रहा हूँ। हद्दसना हातिम इब्न अबी सगीरा सिका अन अम्र इब्न दीनार सिका अन्ना मुआविया कान यालम। ये सिका रावी हैं जो बयान कर रहे हैं कि हज़रत मुआविया से वादा लिया था। आताहु मुआविया तो आहदन, हज़रत मुआविया ने वादा किया था इमाम हसन मुज्तबा से, इन हदस बिही हदसुन वल हसन हय्युन लयुसम्मियन्नहु वला यजअलन्नल अम्र इलैहि। ये क्या वादा था, लेकिन बस नहीं पूरा हो सका। तो इसलिए बस ज़ुबान बंद रखें, मत पड़े इन बातों में। आप इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत फैलाएं, इमाम हसन की मोहब्बत की बात करें। बाकी कहीं से फैज़ नहीं मिलना। जिसको दर रसूल से फैज़ न मिला, जिसको बारगाह मुस्तफ़ा से फैज़ न मिला, उसे कहीं किसी दूसरी जगह से फैज़ नहीं मिलेगा। जो मर्ज़ी टकरे मारते फिरें, झंडे उठाते फिरें, जो मर्ज़ी कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अहले बैत से मोहब्बत, ये ईमान का हिस्सा है। रसूलुल्लाह की मोहब्बत,
رسول اللہ کے اہل بیت کی محبت، بس صحابہ کرام سے محبت اور ادب و احترام. رہا معاملہ طلقاء کا، وہاں زبان ادب و احترام اور خاموش رکھ لیں، بس خاموش رکھ لیں. اللہ رب العزت ہماری خیر فرمائے. آج کے اس مضمون پر بس اتنی گفتگو کر دی. ایماندار کے لیے یہ کافی ہے، بالکل کافی ہے. اور جو جھوٹا ہے اس میں سے غلطیاں نکالے، میرے صیغے پکڑے، غلطیاں نکالے، زبر زیر کی غلطیاں پکڑے، کہیں کو صفحہ نمبر نہیں بتا سکا. جیسے یہ ابھی اس کتاب کا مجھے یاد پڑتا ہے، میں نے آپ کے سامنے کتاب الطبقات الکبیر جب بیان کی تو اس کا حوالہ آپ کے سامنے رکھنا شاید میں بھول گیا. صفحہ نمبر اس کا 384 ہے، صفحہ نمبر 384 الطبقات الکبیر کا. یہ آپ اس کو جب حوالہ لکھیں تو نوٹ کر دیجئے گا. اور صحیح الطبری کی جو صحیح تاریخ الطبری اس کا صفحہ نمبر 14 ہے. تو میرا کہیں پر میں تیزی میں بول گیا، کہیں پر میری زبان لڑکھڑا گئی ہو، کہیں پر کوئی الفاظ آگے پیچھے، اللہ بھی مجھے معاف فرمائے، آپ بھی معاف کریں. اور وہ غلطیاں پکڑنے والے لفظوں کو پکڑ کے لگے رہیں گے، ہدایت کی طرف نہیں آئیں گے. اس لیے کہ قرآن بھی کہتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. جو انسان ہدایت کے لیے سنے گا، اللہ رب العزت اس کے دل کو ہدایت کے لیے منتخب فرمائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.